बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन में खुश आमदीद। दोस्तों, जैसा कि आपके इल्म में है कि EOBI की पेंशन जो है वो उसकी सूरत हाल आपको बतानी है। इन 7-8 दिनों में जितने आपके फ़ोन आए, जितनी आपकी कॉल्स आई, आपकी मोहब्बतों का बेहद शुक्रिया। कुछ तबीयत की नासाजी थी और दूसरा मुल्क में आइनी जो बहरान चल रहा है उसकी वजह से कुछ हेजानी कैफियत जो है वो तारी है पूरे मुल्क पर। चूँकि कंसर्निंग कोई ना कोई कहीं ना कहीं पे किसी न किसी का कंसर्न तो होता ही है। तो कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से अपना भी कोई कंसर्न है, तो इस हवाले से फिर जो है बड़ी शदीद किस्म की आप कह लें कि एक बेचैनी की कैफियत चल रही है। बहरहाल आप जानते हैं कि इस वक्त मुल्क में 3 अप्रैल से लेके आज 9 अप्रैल तक, इससे पहले जो है एक बहुत बड़ा मुल्क के अंदर आइनी बहरान पैदा हुआ। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली ने एक गैर आइनी काम कर दिया। एक लेटर की बुनियाद पे न जिस पर तहकीकात हुई, न कमीशन बना, न इंक्वायरी हुई, उसकी बुनियाद पे उसने अपोजिशन की जो करारदाद थी नो कॉन्फिडेंस मोशन, उसको मुस्तरद कर दिया, जिसकी वजह से फिर जो है एक नया आइनी बहरान। फिर इतवार के दिन अदालत खुली, फिर केस दायर हुए, फिर सो मोटो केस पे एक्शन हुआ, फिर 5 दिन बाद उसका फैसला आया और फिर उस फैसले में जो है मुख्तलिफ आइनी क्लाजेज, आइनी आर्टिकल, दस्तावेजात, पूरा एक यूं समझ ले कि 5 दिन वो ये कैफियत चली। उसके बाद फिर क्या हुआ? उसके बाद ये हुआ कि आज 9 तारीख को असम्बली का इजलास बुलाया गया। 10 बजे असम्बली के दरवाजे खोल दिए गए, तिलावत शुरू हो गई और उसके बाद जनाब तकारीर का सिलसिला शुरू हुआ। शहबाज शरीफ ने अपना नुक्ता उठाया, उसके बाद फिर वज़ीर ख़ारजा जो है उन्होंने एक लंबी चौड़ी तकरीर की, फिर दरमियान में इजलास मुलतवी हुआ। अब जनाब नुक्ता ये कि आज सारा दिन इजलास चलता रहा है और अब भी इजलास जारी है और अब इस इजलास को रात 12 बजे तक जारी रखने का हतमी फैसला किया गया है। और दूसरी तरफ कहा यह जा रहा है असद कैसर जो है वो इलेक्शन नहीं कराना चाहते और उन्होंने नतायज और खमियाजा भुगतने की बात कर दी है। और अपोजिशन ज़राए और मीडिया इतलात के मुताबिक जो है इससे एक नया आइनी बहरान जो है वो जन्म ले रहा है। और ये जो बहरान होगा, ये मुझे लगता है कि इमरान खान और उसकी टीम की ये ख्वाहिश है कि किसी न किसी तरीके से इस मुल्क में मार्शल्ला का नफाज हो जाए। और मार्शल्ला वालों को भी पता है कि आइन के आर्टिकल 6 के तहत अब मार्शल्ला लगाना, आइन को एब्रोगेट करना, सबोटाज करना और उसको सस्पेंड करना कोई इतना आसान काम नहीं है। और अदालतों को भी इस बात का पता है कि अब वैलिडेशन अदालतों से भी नहीं मिलनी। तो ऐसी सूरत हाल में जो है एक बहरानी कैफियत जो है वो मुल्क में इस वक्त चल रही है। और वज़ीर आज़म इमरान खान जो है वो बज़िद हैं और वो किसी भी सूरत में ये नहीं चाहते कि स्मूथ जो है वो प्रोसेस हो जाए। अब चाहिए था कि जब आपने रात पूरी कौम के सामने तकरीर कर दी कि जनाब मैं एक जो है अदालती फैसले को तस्लीम कर रहा हूँ, तो फिर स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का ये मुजाहरा करना चाहिए कि असम्बली में आ जाते और कहते कि जनाब किसी किस्म की तकारीर की ज़रूरत नहीं है, आप करवाएं, मैं इलेक्शन फेस करूँगा। और उसके बाद आप अपोजिशन के बेंचों पे जाके बैठ जाते। मुझे बताएं 1.5 साल में क्या ठीक हो सकता है? क्या शहबाज शरीफ हो या जरदारी साहब हों या बड़े से बड़ा सियासी चैम्पियन वो आकर बैठ जाए, क्या वो इस सूरत हाल में डॉलर को कंट्रोल कर सकता है या इस सूरत हाल में वो महंगाई को कंट्रोल कर सकता है? 1.5 साल में वो क्या कर सकता है? अच्छा, फिर ये असम्बली 1.5 साल भी ज़्यादा नहीं चलने वाली। अपोजिशन का इस बात पे इत्तफाक है कि वो 3 से 4 माह में जो है ज़्यादा से ज़्यादा 6 माह में जो है वो असम्बलियाँ तोड़ देंगे। उनका इस बात पे मुआहदा हुआ है आपस में। तो बहरहाल आइनी मुद्दत चूँकि 1.5 साल है,
باقی ہے تو ہم اس کی بات کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ اگر وہ چل بھی جائے تو 1.5 سال میں وہ کون سا تیر مار لیں گے. آپ بہترین پوزیشن کا کردار ادا کریں. 2023 کے لیے اپنے میدان کو جو ہے وہ دیکھیں, اس کے اندر جانچیں, اس کے اندر جائیں اور اپنا کام کریں. اب آپ یہ کہیں کہ خالی میدان ملے, خالی گیند اور بلہ ہو اور آپ اسے کھیلتے رہیں, کھلاڑی بھی آپ ہوں, امپائر بھی آپ ہوں اور بالر بھی آپ ہوں اور تھرڈ امپائر بھی آپ ہوں, فرسٹ امپائر بھی آپ ہوں, سیکنڈ امپائر بھی آپ ہوں, باؤنڈری بھی آپ کی ہو, ملک بھی آپ کا ہو, کراؤڈ بھی آپ کی مرضی کا ہو, تو یہ تو پھر نہیں چل سکتا. یہ کیسے چل سکتا ہے؟ بہرحال جو ہے اس وقت اب تک کی جو صورتحال ہے اس کے مطابق جو ہے وہ بڑی گمبھیرتا بنی ہوئی ہے. اور آج رات جو ہے اسمبلی کی ووٹنگ تو ہونی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ ووٹنگ اسپیکر صاحب کرواتے ہیں یا نہیں کرواتے ہیں. ان کی آئینی اور اب ان کی قانونی ذمہ داری ہے اور وہ کنٹمپٹ آف کورٹ کو موو کرتے ہیں, سزا یافتہ بننے کے لیے وہ کرتے ہیں یا پھر کیا صورتحال بنتی ہے. اب تو یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. ابھی کچھ دیر باقی ہے. اس وقت 8:25 ہو رہے ہیں جب یہ ویڈیو تیار کی جا رہی ہے. دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. بہرحال ای او پی آئی کے حوالے سے تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. میں آج ای او پی آئی پر بہت سارا کام میں نے اکٹھا کیا ہوا ہے. 7-8 دن میں کام نہیں کر سکا, تو آج میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں کافی سارا مواد آج کل میں پیش کرتا رہوں گا. تو بھائی پہلی بات یہ ہے کہ جو نائل حکومت ہے, جنہوں نے پورے 2 سال 3 سال لٹکائے رکھا اور 15,000 کا کہہ گئے یہ جناب کہ ای او بی آئی کی پینشن میں 15,000 کا اضافہ کریں گے, یہ اضافہ نہیں کر سکے. اور اب اضافے کا اعلان کر کے زلفی بخاری میں 10,000 روپے کا اعلان کیا, وہ بھی نہیں ملا. اور اس کے بعد جو ہے سندھ حکومت نے کم از کم جو اجرت تھی وہ 25,000 روپے کی تھی. سپریم کورٹ نے ایک آرڈر کے ذریعے اس کو 19,000 روپے کر دیا اور ساتھ میں ان کو کہہ بھی دیا کہ جا کے جو ہے بورڈ تعین کرے. ٹھیک ہو گیا. تو اب اس کے بعد ای او بی آئی کی پینشن 8,500 روپے پچھلے 2 سال سے 1 جنوری 2020 سے اب 2022 مکمل ہو کے 2023 کی طرف تیزی سے ہم بڑھ رہے ہیں, لیکن ابھی تک پینشن جو ہے وہ وہیں کی وہیں ہے. کسی قسم کی کوئی جو ہے پینشن میں تبدیلی نہیں آئی ہے. اور اب ایوب آفریدی صاحب جو تھے وہ بھی ختم ہو گئے. اور اس کے بعد آپ کو کمال کی بات یہ بتاؤں, وہ جو شہباز گل تھا وہ بھی ملک سے فرار ہو چکا ہے. اور اس کے بعد وہ جو ہمارے احساس پروگرام والی وہ ڈاکٹر تھی, کیا نام ہے ان کا, ڈاکٹر ثانیہ نشتر, وہ بھی مجھ سے فرار ہو چکے ہیں, وہ بھی چلی گئی ہیں واپس. ٹھیک ہو گیا. اب اللہ اللہ کر کے صرف فواد چودھری اور اسد عمر اور وہ شیخ رشید بھی اب دوسرا تیسرا دن نظر نہیں آ رہا. تو یہ وہ ایک ہے ایوب خان کا, پتہ نہیں کون ہے وہ اور ایک آدھ اور ہے, وہ 3-4 وزیر جو ہے نا وہ اب اس کام پہ لگے ہوئے ہیں. اور لیبر کے حوالے سے جو پالیسی دینی تھی وہ بھی نہیں دے سکے. اور کمال کی بات یہ جو ای او بی آئی کی پینشن میں اضافہ کرنا تھا وہ بھی ان کو اپنی جان کے لالے پڑ گئے. اب انہوں نے کیا کرنا تھا. آپ کے بہت سارے فون آئے, بہت سارے میسیجز آئے. ایک رات تو جناب 2:56 پہ ایک بزرگ کی کال آ گئی, اور اللہ آپ کا بھلا کرے. اس وقت رات کے میں نے ان سے بات کی, انہوں نے کہا وہ چونکہ آپ جاگ رہے تھے, آپ واٹس ایپ پہ تھے, آن لائن تھے, تو میں نے کال کر دی. اور بھائی پتہ نہیں میں کس ایمرجنسی میں کال پہ بیٹھا ہوا ہوں, کیوں بیٹھا ہوا ہوں یہ مجھے پتہ ہے. بہرحال چلو جو ہوا سو ہوا. ان سے بھی معذرت تھوڑی سی میں نے سختی کی. ابھی آپ جو ہے آپ کو انتظار کرنا ہوگا. اگر نئی حکومت آتی ہے تو وہ نئے حکومت کے پاس ٹائم تھوڑا ہوگا, اقدامات بڑے ہوں گے اور انہوں نے کر بھی دینے ہیں چونکہ انہوں نے آگے ووٹ لینے ہیں. تو یہ وزیر اعظم عمران خان کو تو ریاست مدینہ کے لیے بہت موقع ملا تھا, نہیں کیا تو وہ نہیں کر سکا. آپ دیکھتے ہیں یہ آئینی ٹرمائل جو ہے, کانسٹیٹیوشنل ٹرمائل, کسی رخ اختیار کرے, بیٹھے اور تھمے. یہ بحرانی کیفیت اللہ کرے آج ہی ختم ہو جائے, چونکہ یہ ملک کے لیے بحران اچھا نہیں ہے. کل ڈالر 190 روپے ہو گیا تھا, تھوڑا سا استحکام آیا ہے تو پھر وہ واپس 185-86 پہ آیا ہے, لیکن پھر جو ہے وہ ڈالر 190-200 روپے کی طرف تیزی سے بڑھ رہا ہے. تو آپ خدا کے لیے اس ملک پہ رحم کریں, اس عوام پہ رحم کریں. وہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں نا ان پہ قیمتیں پتہ کتنی بڑھ گئی ہیں. جو 10 روپے کی چیز ملتی تھی وہ 15 روپے کی ہو گئی ہے, اور جو 15 روپے کی ملتی تھی وہ 25 روپے کی ہو گئی ہے. قیمتیں اس حساب سے اب بڑھ گئی ہیں. اوپر سے رمضان شریف ہے اور وہ جو گھیا توری ہے وہ 200 روپے کلو ہے.
करेला 200 रुपये किलो से नीचे नहीं आ रहा, टमाटर जो है वो माशाल्लाह 400 रुपये किलो पे पहुंच गए हैं, और ये जो आपका है लीमू, ये 460 रुपये 500 रुपये किलो तक पहुंचा हुआ है। 100 रुपये पहिया गला हुआ सड़ा हुआ, अच्छे वाला जो है वो 500 रुपये किलो तक पहुंच गया हुआ है। तो ये सूरत हाल है। इस महंगाई जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, अनकंट्रोलेबल होती जा रही है, और इस आईनी बहरान में तो मज़ीद चीज़ें जो है वो बढ़ना शुरू हो गई हैं, चूँकि हुकूमत तो है ही नहीं, अमलन तो एग्जिस्ट ही नहीं कर रही है, और ना कोई नए नोटिफिकेशन निकल रहे हैं, ना कोई नए आर्डर पास हो रहे हैं। पूरे मुल्क की ब्यूरोक्रेसी जो है वो अपनी जगह पे परेशान है कि किसको फॉलो करें किसको फॉलो ना करें। और कल इमरान खान ने जो है वो एक कमीशन बनाने का फैसला किया लेटर पे, तो जिस जनरल को उन्होंने मेजर जनरल उन्होंने आते ही जो है वो इनकार कर दिया। उन्होंने कहा बाबा मैं किसी कमीशन का जो है वो सरबराह नहीं बनना चाहता। तो बहरहाल ये अब ये बहरानी कैफियत इसी को ही कहते हैं कि जब मुल्क के अंदर जो है वो स्टेबिलिटी ना हो रही हो, आईनी बहरान हो, हुकूमत किसकी है किसकी नहीं है, असम्बली का इजलास जो है वो चल रहा हो और कोई बात सुनने के लिए तैयार ना हो, तो ऐसे हालात में जो है वो मज़ीद तबाही और ख़राबी तो आ सकती है। बेहतरी बहरहाल जो है वो उसकी उम्मीद कम की जा सकती है। अगर आज रात 12 बजे तक इन्होंने आईनी मसले को हल कर लिया और वज़ीर आज़म रिज़ाइन कर गए या तहरीक अदम एतमाद जो है वो कामयाब हो गई, तो फिर कल नए ऐवान का कायदे ऐवान का जो है वो चुनाव हो जाएगा और ये मामला यहीं पे ठप हो जाएगा और एक बेहतरी आ सकती है। अदरवाइज़ जो है वो बेहतरी की कोई गुंजाइश नहीं है। तो ये बात यहाँ पर मुकम्मल हुई, और अब इंशाल्लाह कुछ देर बाद मैं फिर EOBI के नए कंटेंट के साथ जो है मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँगा। सर 10 मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।